अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं स्नोबर गुल खान और आप देख रहे हैं खैर बात टीवी। मुझसे अक्सर ये कहा जाता है कि आप इमरान खान की पार्टी पर, उनकी पॉलिटिक्स पर और उनके जलसे जुलूसों पर कोई भी बात नहीं करती, ना तो उनकी सपोर्ट करती हैं और ना उनके कुछ अगेंस्ट बात करती हैं। तो आपकी क्या राय है? उस राय को जानने के लिए हर शख्स को जो है वो एक क्यूरियोसिटी होती है और उसके लिए आज मैंने सोचा कि एक वीडियो इस पर भी बना देना चाहिए। एक्चुअली मैं इसलिए बात नहीं करती क्योंकि सबसे पहले तो मैंने ज़िंदगी में पहली बार वोट दिया और वो इमरान खान की पार्टी को दिया। इमरान खान उसके बाद वज़ीर आज़म बने और वो वोट इस तरह दिया था कि इतनी शदीद गर्मी में गई थी कि सर से पसीना जो आ रहा था वो पाँव तक जा रहा था। एक जज्बा था कि ये पार्टी आएगी इक़्तिदार में तो कुछ करेगी। लेकिन बात यह है कि जहाँ सिस्टम पूरा ही बिगड़ा हुआ हो, वहाँ एक शख्स उस सिस्टम में जो है वो मदगम तो हो सकता है, वो उस सिस्टम का हिस्सा तो बन सकता है, लेकिन सिस्टम को चेंज नहीं कर पाता। उसको अनफॉर्चुनेटली सिस्टम का हिस्सा बनाकर, एक पपेट बनाकर बिठा दिया जाता है। जब तक आप पपेट बनकर सिस्टम की हर बात पर ओबे करते रहें, यस करते रहें, तो आप सरांखों पर होते हैं और आपको कुछ नहीं कहा जाता। लेकिन जैसे ही आप अपनी कोई पावर शो करना चाहते हैं या आप अपनी कोई इंडिविजुअल किस्म की कोई पॉलिसी या अपना कोई नुक्ता नज़र बीच में लाते हैं तो फिर आपको निकाल बाहर कर दिया जाता है। तो ऐसा ही हुआ है। बाज़ दफ़ा इमरान खान साहब को ख़ुद भी कहना पड़ा कि मुझे बुशरा बीबी कहती हैं तो मुझे याद आता है कि मैं वज़ीर आज़म हूँ। उनकी बात सही है, ये उनकी सादगी की मज़हर है, क्योंकि उनको कोई ऐसे फ़ैसले नहीं करने दिए गए जो कि मुल्क की काया पलट सकते थे, इस कौम की किस्मत बदल सकते थे। एक्चुअली मेरा जो फैमिली बैकग्राउंड है उसमें मेरे ददियाली जो हैं वो सब बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के और भुट्टो ख़ानदान से पीपी की मतलब वाबस्तगी रखते हैं, पीपी से गहरी। और जो मेरे ननियाली फैमिली है वो सारी जो है वो मुस्लिम लीग नून और काफ, ये तो अब मतलब हम लोगों के टाइम में बनी नून काफ, लेकिन मुस्लिम लीग के ही वो बहुत बड़े हामी चले आते थे। तो इन दो पार्टीज़ के साथ इनके बारे में घर से ही मुझे कुछ ना कुछ जो है वो मिलती रहती थी कि इस बारे में एक राय बनती रही। लेकिन मैंने दोनों के बिल्कुल जो है अपोजिट अपनी सियासी वाबस्तगी समझ लीजिए एक वोट के ज़रिए ज़ाहिर की कि इमरान खान साहब की पार्टी को वोट दिया। लेकिन फिर वही हुआ कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जो 26 साल से इमरान खान साहब की पार्टी एक मंशूर लेकर आ रही थी और जो जो कुछ दावे कर रही थी, जब वो इक़्तिदार में आई तो कुछ चेंज नज़र नहीं आया। बल्कि मतलब काफ़ी चीज़ें ऐसी थी जो अनबेरेबल थी, बहुत महंगाई भी शदीद बढ़ गई। लेकिन जो पार्टी, मज़े की बात यह है कि जो पार्टी अब साहिब इक़्तिदार है, बरसर इक़्तिदार है, ये भी इसी पार्टी के अगेंस्ट आई थी, पीडीएम, जिन्होंने महंगाई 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 चीख चिल्ला कर जो है वो हुकूमत हासिल की। और आज आप देखें कि सब कुछ जूं का तूं है, वहीं का वहीं है, कुछ भी चेंज नहीं हुआ। तो इस तरह से ये सारी कहानी आपको फिर वहीं पहुंचा देती है, इसी नतीजे पे पहुंचा देती है कि इस मुल्क में कुछ भी तब्दील होने वाला नहीं है और सिर्फ जो है वो आपको फेसेस चेंज मिलेंगे, बाकी सब कुछ वैसे का वैसा रहेगा। तो ये तो हो गया थोड़ा सा मेरा इसके बारे में व्यू। और अभी मैं बात करती हूँ इमरान खान साहब की ज़ाती शख्सियत के बारे में। तो मैं उनके बारे में ज़्यादा जानती नहीं हूँ। अगर मैं किसी को जानती नहीं हूँ तो फिर उसके बारे में मैं व्यू भी नहीं बता सकती और ना ही मेरी इसके बारे में कोई राय हो सकती है। हाँ, जो ज़मीनी हक़ाइक़ होते हैं, जो फैक्ट्स होते हैं, जो सब जानते हैं, उसके मुताबिक मुझे वो इंतहाई दुखी इंसान लगते हैं, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा अकेले इंसान हैं। उनका एक आला घर तो ज़रूर है, लेकिन उनके घर में घरवाली भी नहीं, बच्चे भी नहीं, ना तो उनकी खुशियाँ देख सकते हैं। और अंदर से मुझे वो एक बहुत ही तन्हा किस्म के और अकेले और दुखी इंसान नज़र आते हैं। और इंसान जितना अकेला और दुखी होता जाता है, उसके साथ दुनिया यूं ही हजूम बनकर चलती है। और वैसे भी पाकिस्तान के अंदर जिस तरह का माहौल चल रहा था, देखें एक वक्त आता है कि लोग सियासत में
بار بار باری بدلنے والی پارٹیز کو بار بار انہیں فیسز کو دیکھ کر عوام تھک جاتی ہے. ایسا تو مطلب انسان کی ہیومن سائیکالوجی ہے نا کہ ہم لوگ یکسانیت سے اکتا جاتے ہیں. اگر عمران خان صاحب نہ ہوتے، کوئی اور شخص ہوتا، کوئی بھی تھرڈ ایکس وائی زیڈ کوئی بھی پرسن ہوتا، وہ بھی کوئی فلیگ لے کے نکلتا، کوئی منشور لے کے نکلتا اور کوئی نیو فیس ہوتا، تو پورا پاکستان اور اس کی عوام جو ہے اس کے پیچھے چلنے کو تیار ہو جاتی. کیونکہ پی پی اور مسلم لیگ سے لوگ یکسانیت سے تھک چکے تھے، اب آگے چینج دیکھنا چاہتے تھے. تو یہ تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ لوگ اکتا جاتے ہیں. 20 سال کے بعد تو فلم ایکٹر کو بھی انڈسٹری جو ہے نا وہ ہیرو ہیروئن لینا بند کر دیتی ہے، کیونکہ لوگ تھک جاتے ہیں. ان کو نیو چاہیے ہوتا ہے فیس، وہ کچھ چینج دیکھنا چاہتے ہیں. اس حوالے سے جو ہے لوگ پی پی اور کیا کہتے ہیں مسلم لیگ سے تھک چکے ہیں. اس لیے اس ملک میں جو ہے سب لوگ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. عمران خان سب سے پہلے تو ایک بہت ہی میں سمجھتی ہوں برداشت والے انسان ہیں. جتنا کیچڑ ان پر اچھالا گیا ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے اس کا فیصلہ کرنے کے لیے میں نہیں ہوں. یہ سب کردار انسان کا جو ہے وہ اللہ کی ذات کا معاملہ ہے. کردار کے بارے میں انسانوں کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ دوسرے کے بارے میں بات کر سکیں. تو رہ گئی بات اگر ان کے اوپر یہ کہ ان کے اندر برداشت کتنی ہے، ان پر لوگوں نے یعنی ان کو گرانے کے لیے بہت بہت محنتیں کی، لیکن اس کے باوجود بھی اس شخص کو اللہ تعالیٰ نے کوئی بہت ہی زیادہ پاپولیرٹی دی ہے، اتنا ہی یہ لوگوں کو زیادہ عزیز ہو گیا ہے. اور کہتے ہیں نا وہ پنجابی کی مثال ہے، جدے ہوتے جگ ہنسے ادھتے رب وسے. یعنی جتنا بھی آپ کسی کے اگینسٹ جاتے ہیں تو اللہ کی ذات اس پر اتنی زیادہ مہربان ہوتی جاتی ہے. یہ چیز میں نے دیکھی ہے. اور ان کی برداشت کی بات ہے تو آج تک انہوں نے کوئی خاص ریئیکشن دیا ہی نہیں ہے. کچھ بھی کر لو، جو وہ ان کا ماشاءاللہ سے برداشت اور ہمت والا جو ایک کیا کہتے ہیں سانچہ ہے، اس پر وہ ویسے کے ویسے ہی فٹ کھڑے ہوئے. اس سے ان کو کوئی فرق ہی نہیں پڑا. ٹھیک ہے، ان کی گھریلو آئلی زندگی جو ہے وہ کتنی ہی ڈسٹربنس کا شکار رہی، لیکن اس کے باوجود شخص کے چہرے پہ آپ کو کوئی دکھ نظر نہیں آئے گا، کوئی تناؤ نظر نہیں آئے گا، بالکل فریش نظر آئے گا. ہاں یہ چیز ہمیں سیکھنی چاہیے، برداشت بھی سیکھنی چاہیے عمران خان سے. اور میں سمجھتی ہوں کہ وہ جتنے بھی جلسے جلوسوں میں نظر آئے مجھے، خواتین بھی مطلب یہ عمران خان کا تو قصور نہیں ہے کہ لوگ ان پر عاشق ہو جاتی ہیں خواتین. تو ہر شخص کو اپنے گھر سے جو تربیت ملتی ہے اس کے مطابق ہی وہ پبلک میں آ کے ریاکشن کرتا ہے. تو اس میں عمران خان کا کوئی قصور نہیں ہے کہ لوگ ان کو پسند کرتے ہیں یا خواتین ان کی دیوانی ہو جاتی ہیں. ہاں میں نے کسی جلسے جلوس میں عمران خان کو بذات خود کسی کو فلائنگ کیس دیتے نہیں دیکھا، کوئی واہیات گھٹیا حرکت کرتے نہیں دیکھا. اگر وہ پبلک کی طرف سے کوئی ایسے سائن مل بھی رہے ہوتے ہیں تو وہ ان کو درگزر کرتے ہیں، اور یہ ان کی بردباری کا ایک بڑا ہی حسین ثبوت ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.